काबुल में शहर नौ का ये इलाका है। यहाँ आज से आप देख सकते हैं कि सैकड़ों की तादाद में अफ़गान जो हैं जिन्हें अब काबुल एयरपोर्ट पर जाने की इजाज़त नहीं है, तालिबान ने कुछ सख्ती शुरू कर दी है। तो ये एक इलाका है शहर नौ का जहाँ दो सफारत खाने हैं। फ़्रांस का सफारत खाना इस तरफ है और कनाडा का सफारत खाना उस तरफ है। दोनों सफारत खाने बंद हैं, लेकिन ये लोग इस उम्मीद में यहाँ आकर बैठे हुए हैं कि उन्हें भी मुल्क से इनखला का मौका मिलेगा। वली रागली दलता वली खलक दा नाज दी वाला खलक خود بدی خاطر ناس دي چې که خدای وکي دا خود اسناد نه لري سفارش تلاش نو کم هیواد تک واړې والا معلومه نه ده چې خدای وکي چار چیرته ولاس اچھا اچھا تی وی هغه ځای نه مونږ خو څه نه لرو نو امید لري چې والا توکل په خدای نو کار سکے کار دی مونږه ګلکاری وو په کار نسته دي کار بند شوی دی او مزدورکاری دا جاړې نه کار کوو څو کار نسته دي افغانستان ته باندې کار په یو هفته مالا کې او ورځ کار کوي دا کله نه تر ډېر وخت کېږي دغه پخواني دولتي اوس کار مال نشته نو طالبان خو وایي کنه چې لاړ نشي او دلته به حالات خو کار مونږ چې کار ته لاړ راکړي کار نشته کاری तो ये सारे अफ़गान जो हैं अफ़गानिस्तान के हालात से इंतहाई नाउमीद होकर यहाँ आकर बैठे हुए हैं। खुले आसमान तले आप देख सकते हैं, औरतें भी हैं, बच्चे भी हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं। मुश्किल हालात में इस गर्म मौसम में यहाँ सारा दिन बैठे रहे हैं। तो अब लगता है कि एयरपोर्ट से प्रेशर कम करने की खातिर ये लोगों को यहाँ पर ला के रखा गया है। यहाँ से इनको इस मुल्क से निकलना नसीब होता है या नहीं, ये सारे इसी उम्मीद में बैठे हैं।